अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है हसीब शफकत और आप देख रहे हैं हंसी टीवी। हाल ही में पाकिस्तान में 6.1 मैग्नीट्यूड का अर्थक्वेक आया जिसने पाकिस्तान समेत सेंट्रल एशिया के मुल्कों ताजिकिस्तान, उज़्बेकिस्तान और अफगानिस्तान को भी इफेक्ट किया। इससे पहले 2005 के अंदर पाकिस्तान की तारीख का बदतरीन जल्जला आया जिसकी शिद्दत रेक्टर स्केल पर 7.6 थी, जिसमें 70,000 लोग मारे गए और इतने ही जख्मी हुए। पूरी इंसानी तारीख के अंदर इंसानों का किसी और कुदरती आफत से इतना नुकसान नहीं हुआ जितना कि जल्जलों से हुआ है। साइंस की माने तो ये ज़मीन की क्रस्ट के अंदर मौजूद टेक्टोनिक प्लेट्स के अंदर बदलाव की वजह से आते हैं। जब आतिशफिशा लावा ज़मीन को फाड़ कर बाहर निकलने की कोशिश करता है, मगर इंसान आज चाहे जितनी मर्जी तरक्की कर ले, साइंस और टेक्नोलॉजी की बदौलत कायनात में झांकने के काबिल हो जाए, किसी भी मशीन को ईजाद कर ले, जितनी मर्जी मजबूत इमारतें बना ले, अपने बचाव के लिए हवाई जहाज और जेर ज़मीन बनकर तक बना ले, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को इंट्रोड्यूस करवा दे, चाहे तरक्की के तमाम रिकॉर्ड तोड़ दे, लेकिन चाह कर भी जल्जले को प्रिडिक्ट तक नहीं कर सकता। इससे बचना तो दूर की बात है, क्योंकि अल्लाह ताला एक जल्जले का झटका देकर इंसानों को याद दिलवाता है कि मुझे यानी अपने खालिक को और अपनी तख्लीक का मकसद याद रखो, अपने मालिक और खालिक से ला ताल्लुक मत हो जाओ, इसकी मर्जी और नाराजगी को देखो और दुनिया और आखिरत का फर्क समझो, मौत के बाद की जिंदगी को याद रखो, क्योंकि तुमसे बढ़कर भी कोई ज़ात है जिसकी कुदरत, अजमत और जलाल का तुम अंदाज़ा भी नहीं लगा सकते। क्योंकि हकीकत यह है कि ज़ल्ज़ले जैसी आफत असल में अल्लाह के गज़ब और नाराज़गी की निशानी होती है। जब ज़मीन पर जुल्म और नाइंसाफ़ी बढ़ जाए, ऐसे गुनाह होने लगें जो कि अल्लाह को सख्त नापसंद हैं, तो ऐसी ही कुदरती आफतें इस कौम का मुकद्दर होती हैं। जब खुद को इस्लामी मुल्क कहलाने वाली जगह के अंदर हर वो बुराई और खामी मौजूद हो, यहाँ के लोग हर वो छोटा बड़ा गुनाह करते हों जिससे अल्लाह ने वाज़े तौर पर कुरान पाक के अंदर और हदीस में मना फरमाया, शराब आम हो जाए, हर जगह पर बेहयाई फहाशी हो, सूद के कारोबार सरे आम चल रहे हों, जुल्म और नाइंसाफी हद से बढ़ जाए, हम जिन्स परस्ती आम हो, जुए को बाकायदा एक कारोबार की हैसियत मिल जाए, शिर्क और बुत परस्ती फैल जाए, तो इंसानों की शक्लें मस करने या आसमान से पत्थर बरसने के बजाय कुदरती आफात की सूरत अल्लाह का अजाब उस कौम पर जरूर नाजिल होता है। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माना के अंदर मदीना के अंदर जब ज़ल्ज़ला आया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम्हारा रब चाहता है कि तुम लोग अपनी खताओं की माफ़ी मांगो। उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा फरमाती हैं कि जिस जगह पर ज़ल्ज़ला आता है, अगर वहाँ के लोग तौबा कर लें और अपनी बदअमालियों से बाज आ जाएं तो उनके हक में बेहतर है, वरना उन लोगों के लिए हलाकत है। अल्लाह ताला के इरशाद पाक का मफहूम है कि लोगों ने अपने हाथों से जो कमाई की, इसकी वजह से खुशकी और समंदर के अंदर फसाद फैला, ताकि इन लोगों ने जो काम किए अल्लाह इनमें से कुछ का मजा इनको चखा दे, शायद वो बाज आ जाएं। सूरह रूम। इस आयत मुबारका से बिल्कुल वाज़ेह है कि दुनिया के अंदर जो आम मुसीबतें लोगों पर आती हैं, मिसाल के तौर पर कहत, वबाएं, ज़ल्ज़ले और ज़ालिम हुक्मरानों का लोगों पर मुसल्लत होना, इसकी असल वजह यही थी कि लोगों ने अल्लाह ताला के अहकामात की खुली खिलाफ वर्जी की और खुद अपने हाथों से ये मुसीबतें मोल ली। अल्लाह ने इन लोगों पर ये मुसीबतें इसलिए नाजिल की कि इनके दिल कुछ नरम पड़े और वो अपने अमाल से बाज आ जाएं। आज आप अपने आसपास नजर दौड़ाएं और देखें कि मुल्क पाकिस्तान जो कि इस्लाम के नाम पर बना, इसके अंदर कौन सी ऐसी बुराई है, कौन सा ऐसा बड़ा गुनाह है जो कि आज हम मुसलमान ना कर रहे हों या उस गुनाह में हद से ना बढ़ गए हों। ऐसे बड़े बड़े गुनाह जिसकी वजह से अल्लाह ने इससे पहले भी कई कौमों को तबाह किया, मिसाल के तौर पर हम जिन्स परस्ती, बेहयाई और इस्लाम मुखालिफ बैनर्स उठाते घूमती नीम बराना औरतें, सूद के कारोबार, और ये सूद, शराब और जिना जैसे गुनाहों से सैकड़ों गुना ज्यादा हराम है। अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि सूद के 70 हिस्से हैं और इनमें से सबसे हल्का हिस्सा ऐसा है जैसे कोई शख्स अपनी माँ के साथ जिना करे। अब आप खुद अंदाजा लगा लें कि इसी कौम ने सूद के ना सिर्फ आज बैंक खड़े कर दिए हैं, बल्कि किस्तों पर चीजें देने के नाम पर सूदी कारोबार को भी मुतारिफ करवा दिया है। ये लोग मुसलसल आज सूद का नाम और इसकी डेफिनेशन को बदल कर इससे बाकायदा कारोबार की सूरत देने पर तुले हैं। और यही नहीं बल्कि आज ऑनलाइन एप्लीकेशन भी मुतारिफ करवा दी गई हैं जहां पर लोगों से छोटी सी रकम के बदले अच्छा खासा सूद लिया जा रहा है। ये लोग भी सूदखोरी को कारोबारी कहते हैं। और फिर ये वो लोग हैं जो कि कहते हैं कि हमारे रिज़्क के अंदर बरकत नहीं होती, हम पर नेक हुक्मरान क्यों नहीं भेजे जाते, हमारी दुआएं क्यों कबूल नहीं होती। अल्लाह से ऐसी शिकायतें करते हैं और खुद इन्होंने सूदखोरी के मैल बना रखे हैं। ये मुनाफिकत का आला तरीन दर्जा नहीं तो और क्या है, क्योंकि सूद तो असल में अल्लाह से ऐलान जंग है। और क़यामत के दिन ये लोग कब्रों से ऐसे उठेंगे कि इनके पेट सांपों से भरे होंगे, इनके पेट इन सांपों की वजह से इतने फूले होंगे कि ये चल भी नहीं पाएंगे और घसीट कर मैदान महशर की तरफ बढ़ेंगे। अल्लाह इन लोगों पर बिल्कुल भी रहम नहीं करेगा। आज इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान के अंदर औरत मार्च, फेमिनिज्म और LGBT के नाम पर अल्लाह के अहकामात के खिलाफ बगावत और जो बेहयाई हमें देखने को मिल रही है, अल्लाह ने इससे पहले कई कौमों को इसी फहाशी और बेहयाई की वजह से तबाह किया और इनका जिक्र कुरान करीम के अंदर भी किया, मगर हम लोगों ने ना कोई इससे सबक सीखना था और ना ही सीखा।
اللہ پاک نے قرآن کریم کے اندر شراب، جوئے، بت پانسے سے منع کرتے ہوئے فرمایا کہ یہ شیطانی اعمال ہیں، ان سے بچ کر رہو تاکہ تم آپس کی دشمنیوں سے بچ سکو اور فلاح پاؤ، کیونکہ ان کاموں کے اندر انسان اپنے ہوش کو بیٹھتا ہے۔ مگر ہم نے اس کا بھی الٹ کیا اور اس کے باقاعدہ کاروبار کھڑے کر دیے اور پوری دنیا کے اندر اسی مسلم ملک سے صرف کچھ پیسوں کی خاطر جوئے کی پروموشن بھی کر رہے ہیں۔ حال ہی میں پی ایس ایل کے میچز کا پاکستان کے اندر خوب چرچا رہا، اور وہ الگ بات ہے کہ سروے کے مطابق میری جیسی آدھی عوام اسے دیکھتی نہیں ہے، مگر سب سے اہم چیز جس پر تقریباً سبھی لوگوں نے کوئی توجہ نہیں دی وہ ان پلیئرز کی شرٹس تھی جن پر یہ لوگو آپ ذرا غور سے دیکھیں۔ شعیب ملک کی شرٹ پر لکھا ہے 1x Bet۔ یہ وہ کمپنی ہے جو کہ آن لائن سپورٹس ایونٹ پر جوا کرواتی ہے اور آج کے ٹائم کے اندر پی ایس ایل کی سپانسر رہی ہے۔ مت ماری گئی ان لوگوں کی کہ اس سال کے پی ایس ایل کے 6 میں سے 4 سپانسر یہی جوئے کے آن لائن اڈے چلاتے ہیں۔ اس کے علاوہ آپ کو کوئٹہ گلیڈیٹرز کی شرٹس پر بی جے سپورٹس کا لوگو دیکھنے کو ملتا ہے، اور اگر آپ کو دیکھ کر لگتا ہے کہ یہ کوئی سپورٹس کا سامان بناتی ہوگی یا کوئی سپورٹس چینل ہے تو آپ بالکل غلط ہیں، کیونکہ یہ کمپنی ایک آن لائن کسینو یعنی جوا کروانے والی ایک کمپنی باجی کی ملکیت ہے جسے نام بدل کر ایڈورٹائز کیا گیا ہے۔ ملتان سلطان کے کیپٹن محمد رضوان کے سینے پر ولف 777 نیوز لکھا ہے، جو کہ خود کو نیوز چینل دکھا کر اصل کے اندر جوئے کی ویب سائٹ چلاتا ہے۔ اس کے علاوہ لاہور قلندرز کی شرٹ کی بیگ پر میل بیٹ لکھے اور یہ بھی جوئے کی ویب سائٹ ہے جہاں پر آن لائن شرطیں لگتی ہیں۔ اور اگر آپ کو میری باتوں پر یقین نہ آئے تو آپ ان سب کو خود سے آن لائن ویریفائی بھی کر سکتے ہیں۔ اب آپ سوچیں کہ یہ کوئی پاکستان کا سب سے بڑا سپورٹس ایونٹ ہے، انٹرٹینمنٹ ہے، یا پھر جوئے کے اڈے کی پروموشن، اس سب کی اجازت کیوں دی جا رہی ہے؟ دراصل یہ کمپنیز بھی بہت چلاک ہیں اور ایک خاص قسم کے طریقہ کار کو استعمال کرتی ہیں جسے مارکیٹنگ کی زبان کے اندر کہتے ہیں سیروگیٹ ایڈورٹائزنگ۔ آپ لوگوں نے سیروگیٹ مدر یا پھر سیروگیٹ پریگنینسی کا نام تو سنا ہوگا، جس کے اندر ماں باپ مل کر ایک عورت سے ایگریمنٹ کے ذریعے مرد کے سپرم اور عورت کے ایگز کو ایک دوسری عورت کے اندر ڈال کر اپنا بچہ پیدا کرواتے ہیں اور اس کے پیدا ہونے کے بعد اسے لے لیتے ہیں۔ بالکل اسی طرح سے یہ کمپنیز بھی اپنے اصل کام اور کاروبار کو چھپا کر ایک نقلی یا پھر عارضی کاروبار کو دکھا کر خود کو پہلے رجسٹر کرتی ہیں اور اپنی مشہوری کے لیے ایسے ایونٹس کو سپانسر کرتی ہیں جنہیں دیکھ کر لوگ ان کی ویب سائٹ پر جا کر ان کے جوئے کے اصل کاروبار کے اندر انویسٹ کرتے ہیں۔ اور نام بدلنے اور چھپانے کی دوسری وجہ یہ بھی ہے کہ دنیا کے ترقی یافتہ ملکوں کے اندر یہ کمپنیز بین ہیں، اسی لیے ایسے تھرڈ ورلڈ کنٹریز کے اندر یہ انویسٹ کر کے لوگوں کو لوٹنے کے لیے یہ اس طرح کے ایڈورٹائزمنٹس کا سہارا لیتی ہیں، کیونکہ ان کمپنیز کے اشتہارات تک کو چلانا ان ملکوں کے اندر بین ہوتا ہے۔ صرف پشاور زلمی اور اسلام آباد یونائٹڈ کی شرٹس پر آپ کو کوئی ایسا لوگو دیکھنے کو نہیں ملا۔ پاکستان کرکٹ بورڈ کیا اس حد تک گر چکا ہے یا پھر پیسے کا مقروض ہو چکا ہے کہ انہیں نہ تو حلال و حرام کی تمیز رہی ہے اور نہ ہی ملک کے قانون کا خیال، کہ کل اگر سود، شراب اور ہم جنس پرستی کی کوئی ویب سائٹ یا کوئی کمپنی بالکل اسی طرح سے سیروگیٹ ایڈورٹائزنگ کرتی ہے تو کیا یہ لوگ اسے بھی قبول کر لیں گے؟ کیا یہ لوگ مسلمان ہو کر ایک بار بھی اس کے بارے میں نہیں سوچیں گے؟ اور اگر ایسا نہیں کرتے تو یہ سلسلہ آخر کہاں پر جا کر رکے گا؟ کیا ان سب حرکتوں کے بعد اور ہر ایک گناہ اور اللہ کے قانون کے خلاف بغاوت کرنے کے بعد بھی ہم یہ سوال کرنے کے قابل ہیں کہ آخر ہم پر زلزلوں جیسی آفت کیوں آتی ہے؟ ہم بحیثیت قوم تباہ کیوں ہو رہے ہیں؟ دنیا کے ترقی یافتہ ملکوں نے انصاف، انسانی حقوق اور جانوروں تک کے حقوق کے اندر اس نظام کو اپنایا ہے جو کہ اللہ نے دنیا بھر کے انسانوں کے لیے نازل کیا، اس لیے وہاں پر آپ کو کبھی کبھار ہی کوئی بہت بڑے زلزلے کی خبر سننے کو ملتی ہے، لیکن ہم لوگ کیونکہ ظالم ہیں، اللہ کے ہر اس قانون سے بغاوت کرتے ہیں جو کہ اللہ نے ہم پر حرام کیا، تو ایسی آفتیں اور تباہی ہمارا مقدر کیوں نہ ہو جب تک کہ ہم سچی توبہ کر کے اللہ کی طرف لوٹ نہ جائیں، ورنہ اللہ تو بہت بے پرواہ ہے، اسے کسی کی فکر نہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھنے کی اور نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔